अहले सुन्ना वल जमा के बहुत बड़े आलिम हजरत इमाम आजुरी रजी अल्लाह तआला अन्हु व रहमहुल्लाह तआला अपनी किताब अश्शरीआ में लिखते हैं, आप फरमाते हैं कि उम्मत के हर मुसलमान मर्द पर और हर मुसलमान औरत पर हुज़ूर पुरनूर सैयदुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत यानी बनु हाशिम की इज्जत और इकराम वाजिब है, लाजिम है, फर्ज है। ये एक फरीजों में से एक फरीजा है, यानी जिस तरह नमाज रोजा इसके जिम्मे है, इसी तरह मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद अहले बैत का इज्जत एहतराम भी इसके जिम्मे फराइज में से एक फर्ज है। और ये बनु हाशिम कौन है? फरमाया बनु हाशिम में सैयदना अली मुर्तजा रदी अल्लाह तआला अन्हु है, इनके सारी औलाद सारी जुर्रियत है। हजरत सईदा खातून जन्नत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह अन्हा आप खुद हैं, आपकी सारी औलाद है, सारी जुर्रियत है। हजरत सईदना इमाम अली मकाम हसन मुज्तबा और सैयद शुहदा इमाम हुसैन रदी अल्लाह अन्हु है, आपकी सारी जुर्रियत है, आपकी औलाद है। हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब है, इनकी सारी औलाद है। हजरत सईद शुहदा अमीर हमजा रदी अल्लाह तआला अन्हु है, इनकी सारी जुर्रियत और औलाद है। हजरत जाफर तैयार मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु के भाई, ये भी इसी घराने के फर्द हैं, इनकी औलाद भी इसी घराने से ताल्लुक रखती है। फरमाते हैं हा उलाई अहलु बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत हैं। वाजिबुन अलल मुस्लिमीन महब्बतुहुम व इकरामुहुम, के सारी उम्मत पर इनकी इज्जत भी लाजिम है, इनका इकराम भी लाजिम है, इनका एहतराम भी लाजिम है, इनके साथ मोहब्बत उल्फत रखना भी लाजिम है, हत्ता कि इनके साथ अच्छे अखलाक से पेश आना भी लाजिम है। अगर इनके इस घर के किसी फर्द की तरफ से तुम्हें कोई बात नापसंदीदा पहुंचे तो तुम पर लाजिम है कि तुम उस पर सब्र करो और इन्हें हमेशा अच्छी दुआ के साथ याद करो। ये उम्मत पर फर्ज है, यानी इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से, सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत के अफराद में से, हुजूर की ज़ुर्रियत में से अगर किसी बंदे से आपको कोई ऐसा काम पहुंचता है जो आपको नापसंदीदा लगता है, उस पर सब्र करना भी इसी घराने का हक है और इनके लिए अच्छे लफ्जों में दुआ कर देना भी उम्मत पर लाजिम है। इनके लिए दुआ न करने वाला या माज़ अल्लाह इनकी तकलीफों पर या इनकी नापसंदीदा बातों पर ना भी वाला ना शुक्री करने वाला, ये ऐसे ही है जैसे फराइज की अदायगी में कमी कर रहा है। ये उम्मत का हक है। रहा इनके लवाजमा, जिस तरह इनकी शान और निस्बत आला है, इनकी जिम्मेदारियां भी बड़ी आला है। मेरा बड़ा दिल है कि मैं सिर्फ और सिर्फ किसी दिन की जुमा इस मौजू पर पढ़ाऊं कि सादात किराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन जो हुज़ूर की औलाद है या इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम के घर से किसी तरह इनकी निस्बत है, इनके लवाजिमात क्या है, इनकी इनकी जिम्मेदारी क्या है, इनको भी तो पता चले ना कि हमारी जिम्मेदारियाँ क्या है। मेरा ये तो नहीं भाई उम्मत से इज्जत करानी है, बाकी अफराद और खानदानों से, मर्द मर्दों से इज्जत करवाएं, सादात की खवातीन दीगर खवातीन से इज्जत कराएं, मेरा हाथ चुमा लेना या इनसे खिदमत करवा लेना या इनसे दुआएं ले लेना या इनके साथ अच्छा ताल्लुक कर देना, जनाबे वाला मेरा ये लवाजिमात नहीं बल्कि सादात होने के नाते, औलाद रसूल होने के नाते फर्ज है कि तुम मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका सीखो, सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को समझो, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाला कलाम और हदीस तैयबा समझो, फिर उम्मत की रहनुमाई करो, इन्हीं सीधी राह पर लाओ, तो तब मतलब हुआ कि तुमने सादात होने का हक अदा कर दिया है। अगर तुम ऐसा न करो तो दूसरी सूरत के अंदर उम्मत पर तो लाजिम है वो तुम्हारा इकराम करे, लेकिन बहरहाल ये याद रखना चाहिए कि तुमने अपना जिम्मा औलादे रसूल और अहले बैत होने के नाते पूरा कोई नहीं किया। ये भी जवाब दें, ये भी जवाब दें। इसका मतलब ये नहीं, सादात होने का मतलब ये नहीं होता कि अल्लाह तबारक व तआला जल्ला व अला की बारगाह में हिसाब किताब ही नहीं होना, ना हिसाब किताब होना है, इससे माफी किसी को नहीं। हाँ, निस्बत मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से इस बात पर उम्मीद है कि शायद हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला हुजूर का नसब या सरकार के साथ ताल्लुक के खातिर होने की वजह से कोई नरमी फरमा दे, ये एक अलग बात है। बहरहाल हिसाब किताब से सादात में मुबर्रा नहीं, हिसाब किताब तो इनको भी देना पड़ेगा। चंदे का हदीस में आपके सामने आज करता हूँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और फिर इस खानदान के बारे में, ताकि पता चल जाए कि अल्लाह तबारक व तआला जल्ला व अला ने इन्हें क्या एजाज और शर्फ अदा फरमाया है। अब्दुल्ला बिन जाफर बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, आप फरमाते हैं
امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے ایک روز ملاحظہ فرمایا کہ رحمت الہیہ کا نزول ہو رہا ہے. یہ مستدرک حاکم کی روایت, رحمت الہی نازل ہو رہی ہے. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ملاحظہ فرما رہے ہیں, ظاہر نباہ نبوت ہے, نظر آتا ہے سب کچھ. تو فخر عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز بلند فرمایا, ادعو لی ادعو لی ادعو لی, بلاؤ میرے پاس بلاؤ میرے پاس بلاؤ میرے پاس. ازواج مطہرات میں سے اس وقت سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا پاس تھی, عرض کہ یا رسول اللہ کس کو بلاؤں, من یا رسول اللہ, حضور کسے خدمت میں حاضر کروں. فرمایا اہل بیتی اہل بیتی علی و فاطمہ والحسن والحسین. فرمایا میری بیٹی فاطمہ زہرا کو بلاؤ, علی مرتضیٰ کو بلاؤ, اور حضرات حسنین کریمین سید و امام حسن مشتبہ حضرت امام حسین کو بلاؤ. بلایا گیا, طلب کیا گیا. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ تشریف لے آئے تو فخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جو چادر زیب تن فرمائی تھی وہ اتاری اور اتار کر ان کے سروں پر دی. سرکار کھڑے ہیں, یہ چاروں نفوس اس چادر کے نیچے ہیں. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر فرمائی اور پھر ہاتھ اٹھا کر دعا فرمائی, اللہم ہا اولائی آلی, اے اللہ یہ میری آل ہے, اے اللہ یہ میری آل ہے. فصلی علی محمد وعلی آل محمد, اے اللہ میری ذات پر بھی اپنی رحمت کاملہ نازل کر اور آل محمد پر بھی رحمت کاملہ نازل کر. یہ دعا فرمائی تو اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے یہ آیہ مبارکہ نازل فرمائی, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنے اہل کے لیے رحمت کاملہ کی دعا کر رہے ہیں, اللہ کا ارادہ تو یہ ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے اہل بیت سے, آپ کے ہر گھر کے ہر ہر فرد سے ہر طرح کی دنیاوی کوتاہی کو برائی کو دور کر دے اور انہیں پاک کر دے, ستھرا کر دے, مصفہ کر دے, مجلہ کر دے. یہ اللہ ارادہ فرماتا ہے. یہ حدیث مکمل ہوئی لیکن فائدہ سمجھنے کا یہ ہے, آپ یہ دیکھیے رحمت کاملہ کا نزول ہو رہا ہے, امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ملاحظہ فرما رہے ہیں اور فخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم, جیسے ہوتا ہے نا عمومی طور پہ یہ ہمارے ہاں پایا جاتا ہے, اگر کوئی بندہ اچھائی دیکھتا ہے کہ اچھائی تقسیم ہو رہی ہے, اس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس وقت میری اولاد پاس ہو, میرے بہن بھائی پاس ہو, میرے ماں باپ پاس ہو, میرے عزیز رشتہ دار پاس ہو, میرے یار دوست سنگی میرے پاس ہو, تاکہ وہ بھی اس رحمت میں شامل ہو جائیں, اس انعام میں شامل ہو جائیں. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اللہ کی رحمت کا نزول دیکھا تو فخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات حسنین کو بلایا, سیدہ فاطمہ الزہرا مولا علی کو بلایا اور بلا کر ساری امت کے سامنے ان کے سروں پر چادر دے کر یہ بتلایا ہے, اللہم ہا اولائی آلی, اے اللہ یہ بھی میرے گھر والے ہیں, اے اللہ یہ میری آل ہے, اے اللہ یہ میری نسبت رکھنے والے ہیں, یہ میری اولاد ہیں. اب اللہ تبارک و تعالی جل وعلا کو معلوم نہیں بلا کہ یہ کون ہے, بھائی سمجھ آ رہی کہ نہیں, رب کو تو معلوم ہے نا یہ کون ہے. تو یہاں خطاب اللہ تبارک و تعالی جل وعلا سے صرف اتنا ہے, اے مالک رحمت کاملہ ان پر بھی نازل کر, لیکن حضور ساری امت کو یہ بتا رہے ہیں جس طرح میری ازواج میری اہل بیت میں شامل ہیں, میرے خاندان کے یہ چار فرد بھی میری آل ہیں, میری اولاد ہیں اور میرے اہل بیت میں شامل ہیں. جو رحمت اللہ مجھ پر نازل کر رہا ہے میں پسند کرتا ہوں کہ علی پر بھی اللہ کی وہی رحمت ہو جائے, فاطمہ زہرا پر بھی وہی ہو جائے اور حضرات حسنین کریمین پر بھی اللہ کی وہی رحمت کاملہ نازل ہو جائے.